अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व क़दरिहि हुस्निहि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे, और अल्लाह ताला हर किसी इंसान को या हर मुसलमान बहन भाई को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज बात करेंगे कि कुछ ज़ाती जो मेरे अपने तजुर्बात या एक्सपीरियंसेस कह लें, उनसे हासिल करदा जो नताइज जो कुछ दीनी असूल से मुतासिर या मुताबिक जो असूल व कानून दीनी है उनके मुताबिक अमल करके जो मुझे रब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई करीब ले गए, ठीक है, उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, कुछ ज़ाती तजुर्बात और जो असूल और दीन के कानून हैं उनके हवाले से कि वो रब के हमें कितना करीब कर देते हैं। ठीक है, अब जब बात खुलने जा रही है तो किसी भी बात को छुपाना और पसे पर्दा रखना वो दीन से भी गद्दारी होगी और आप बहन बहन से भी ज़्यादती होगी। ठीक है, तो और मेरा मकसद यही है कि मैं जितना जल्दी हो सके इस पैगाम को सरेआम कर दूँ, और रब मेरी नीयत और खुलूस को जानते हुए मुझे हिम्मत भी दिया जा रहा है कि जो काम मैं गुज़िश्ता कम अर्सा ज़्यादा भी नहीं जो गुजर गया है 1-2 साल पहले तक मुझे नामुमकिन लगते थे, और कुछ ऐसी चीज़ें जिन्हें मैं कुछ और समझता था और असल में वो रब के हाँ कोई और मकाम रखती थी, और मैं भी दुनियावी ज़िंदगी में और दुनिया को सब कुछ समझ के अपनी ज़िंदगी में मगन था, तो वो अपनी असल में रब के हाँ उन चीज़ों का मुकाम कुछ और था। ठीक है, या उनको समझने में हमसे गलतियाँ कोताहियाँ खुद से हो रही होती हैं, जो हमें सिखाया जाता है या जो हमें पढ़ाया जाता है या जिस माहौल में हम रह रहते हैं, उन चीज़ों की असलियत को जान पाना नामुमकिनात में से है। अगर रब का करम ना हो और इंसान की नीयत साफ और खुलूस दिल से वो रब को पाने की या तलब ना करता हो। ठीक है, तो जिसे मुझे समझ आते आते जो है 3 से 4 साल का अर्सा लग गया, और ये मेरी ज़िंदगी का पहला और शायद आखिरी मौका भी साबित होने वाला था कि मैंने कुछ कमी नहीं छोड़ी थी अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करने में या खुद को बर्बाद करने में। ठीक है, तो खुद मुझे यकीन नहीं था कि इस इंतहा के नताइज या इस कदर मुख्तलिफ और कई दर्जा बुलंद के नताइज साबित होंगे। अब मैं यहाँ जो एक एक लफ्ज़ या बात कह रहा हूँ और आगे कहने जा रहा हूँ, ये वो हैं जिनमें से मैंने खुद गुजरा हूँ। ठीक है, जिन लम्हों को मैंने खुद फेस किया है और अपने रब को अपने करीब पाया और मनाया है। ठीक है, और बात भी करता हूँ अपने रब से, और हर इंसान कर भी सकता है, और रब ताला जो है वो जवाब भी देता है, हर इंसान को देता है और मुझे भी देता है। और अब सिर्फ और सिर्फ मेरा फोकस और ध्यान इस बात की तरफ होता है कि मेरा रब मुझसे दूर ना हो जाए और नाराज़ ना हो जाए, और ये फ़िक्र वल्लाह मुझ पे इस इंतहा से असर अंदाज होती है कि मैं कहीं भी किसी भी मौका पर या तो रोना शुरू हो जाता हूँ, और या जो है मेरा कलेजा जो है वो मुँह को आता है। ठीक है, ये हालत पहले अक्सर हुआ करती थी। हर इंसान पे ये कैफियत तारी हो सकती है, होती भी होगी, क्योंकि हम सब इंसान फितरी तौर पर एक से हैं। ठीक है, यानी रब ताला जैसे कुरान में कह रहा है कि सब इंसानों को मैंने सिर्फ एक नफ्स पे पैदा किया। ठीक है, तो सब हम फितरती तौर पे एक से हैं। ठीक है, क्योंकि हम सब इंसान हैं। लेकिन पहली बात की है कि जहालत के ज़माने, यानी मेरी जहालत का अपना ज़ाती ताल्लुक जिसका इंसान का होता है, जिस जहालत से इंसान का, ठीक है, उस जहालत से जो ताल्लुक होता है, हर इंसान का रवैया या और हर इंसान को रब ताला ये मौका लाजमी तौर पर हर मुसलमान को या कलमा गो का लाजमी अता करता है। अब इस मौका को समझना और हासिल कर लेना, ये सारा का सारा हमारी नीयतों या हमारे अमल पर डिपेंड करता है। ठीक है, अब मेरी जहालत किस कदर ड्रामनी और किस कदर गलीज तरीन थी या गंदगी से भरपूर थी, ये मैं जानता हूँ, ये मेरा रब जानता है। बस ये सोच कर मुझे रोना आता है, और मेरी जो है फिक्र इस इंतहा की कैफियत के को छूने लगती है कि मेरा जो गला खुश्क हो जाता है, मुंह
جو خشک ہو جاتے ہیں اور جسم کانپنے لگتا ہے، تو اور آنکھوں سے نہ روکے جانے والے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب یہ نہ رکنے والے آنسوؤں کا تعلق جو ہے وہ ڈائریکٹ رب کی ذات سے جڑا ہے، ٹھیک ہے، جنہیں چاہتے ہوئے بھی رونا آتا ہے اور آنسو بہتے ہیں۔ رب میری اس کیفیت کو میرے سے جو ہے جوڑنے یا کچھ لوگوں کے جڑے جانے کو لوگوں نے مذاق بنایا بھی ہے، اور میرے رونے کو بھی لوگ مذاق بناتے تھے، میرے اپنے مجھے پاگل نشئی اور پتہ نہیں کیا کیا کہنے لگی، اور میں جو ہے چھپ چھپ کے بھی روتا تھا۔ اب یہ رونا کب ختم ہوا یا کب ختم ہونا تھا یہ میں نہیں جانتا۔ صرف رونے کی بات نہیں ہے، یا اس رونے میں چھپی ایک فکر میں رونا، یا آپ وہ جو فکر کی جس کی وجہ سے میں روتا تھا وہ فکر ختم ہو گئی، ٹھیک ہے۔ روتا تو شاید میں ابھی بھی ہوں گا، لیکن وہ فکر جس فکر سے پہلے روتا تھا اس سے مجھے رب نے بری کر دیا۔ یہ پتہ نہیں چلتا انسان کو، ٹھیک ہے، بس ایک کیفیت یا ایک احساس دل میں رب پیدا کر دیتا ہے۔ اب یہ فکر صرف تب ستاتی ہے جب بھولے چونکے کوئی غلطی یا خطا ہو جاتی ہے میرے سے، ٹھیک ہے، یا ہر انسان سے۔ جب تک وگرنہ رب نے ایسا سکون کر دیا ہے مجھے اندر کی دنیا سے یا ہمارے باطن کی دنیا سے، جو ہمارا دل کا یا قلب کا تعلق جڑا ہوتا ہے رب سے، جس میں پہلے کچھ اور فکریں ہوتی ہیں تو کچھ اور ضرورتیں ہوتی ہیں، انوکھی خواہشات ہوتی ہیں۔ ان سب چیزوں یا اشیاء نے مجھے رب سے دور کیے ہوا تھا، اور ہر انسان کو دور کیے ہوتا ہے، اور رب سے دوری کے نتیجے میں یا عشق رسول نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے میں تکلیف میں تھا، ٹھیک ہے۔ تو ہر انسان تکلیف میں ہوتا ہے، تو اصل میں رب ہے تو راضی بھی رب کو ہی کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ یہ مالک کی مخلوق سے رشتے کا معاملہ ہے، پہلے مالک کے سامنے رویا جاتا ہے، آؤ پکار کی جاتی ہے۔ اب یہ رونا اور آؤ پکار کرنا ظاہری طور پر بھی ٹھیک ہے، لیکن اندر کی دنیا میں اس جذبے کو جو ہے چلتے رہنا یا اس آگ کو چلانا یا چلتے رہنا چھوڑ دینا بھرپور طریقے سے، تو اندر سے اس کا جو ہماری اندر کی دنیا کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس کا تعلق ہماری اندر کی دنیا سے ہے۔ تو جب راضی ہو جاتا ہے رب، تب رب تعالیٰ اپنے محبوب کریم آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کرتے ہیں۔ اب یہ عمل دونوں ذاتوں سے شروع ہونے والا عمل ہے، یعنی شروعات محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہوتی ہے اور اللہ کا تعارف اور پہچان میسر آ جاتی ہے۔ یہ ٹھیک اصول ایسے سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے تو وہ ہمیں رب کا پتہ دیں گے، ٹھیک ہے، اور اگر ہم اللہ کے پاس جائیں گے تو وہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو ہے بھیج دیں گے، ٹھیک ہے، یا ان کی طرف جانے کا کہیں گے۔ اب دونوں صورتیں ہی بہترین ہیں، اور جو کوئی کسی ایک ذات کو جان گیا سمجھو وہ دونوں ذاتوں کو پہچان گیا۔ اللہ کے پاس جانا ہی جو ہے اصل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک رسائی ہے، اور اللہ کا حاصل ہو جانا ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں گرفتار ہونے کی گواہی بھی ہے اور ثبوت بھی ہے۔ تو باتیں میری سمجھیے گا، جب رب تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے تو آپ ہم سب مسلمانوں کی جو حالت یا کیفیت اور احساسات میں ایک واضح جو ہے تبدیلی آنے لگتی ہے، ٹھیک ہے، جو ہر عام انسان کو سمجھ آ جاتی ہے۔ بس غور اور فکر کرنے کی بات ہوتی ہے، ہمارے دلوں کو رب تعالیٰ جو ہے وہ روشن فرما دیتا ہے، اندر ہمارا جو ہے منور کر دیتا ہے، اور ہمارے اندر انسان کی اپنی اندر کی جو دنیا ہے ایک انقلاب برپا ہونے کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اور پھر ہر صورت آپ کو اللہ چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پھر ایسے میگنیٹک یا مقناطیسی جو کشش ہوتی ہے اس طرح کا احساس انسان کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے رب کو حاصل کرنے کا، ٹھیک ہے۔ تو واقعات موقع محل کے حساب سے بدلنے لگتے ہیں، اور ہر چیز ہر شے جو آپ کے لیے آسان کر دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ رب کی
کرم سے ہوتا ہے. آگے دوسری ویڈیو میں بات